औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं उर्दू क्लास 12वीं की। और आज की इस वीडियो में हमारे पास है 2023 है उसके साबका पेपर, और उसके हम करेंगे MCQs। MCQs जो हैं ये आपको 20 नंबर के पेपर में आएंगे और ये 4 हिस्सों में डिवाइड होंगे, तो वो सारे आपको करवाते हैं और ये चीज़ें भी आपको ग्रामर के साथ साथ समझा देते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारे पास पहला MCQs है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि सभी का फायदा हो। सबसे पहला हमारे पास MCQs है जी। पहले 5 MCQs आपको आएंगे इस भाग में से, जो चैप्टर है ना, आपके 15 चैप्टर हैं शायद, उनमें से आपको आ जाएंगे ये। तो पहला हमारे पास है, इकबाल ने डैश चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया, 4। नंबर 2 इसका MCQs है, उनसे छुआ नहीं और डैश का हुआ नहीं कुंदन। नंबर 3 अकबरी ने कौन सी 2 चीज़ें पसंद की, सुरमा और नादे अली। नंबर 4 मौलाना जफर अली खान जुबान और मुहावरे के डैश हैं उस्ताद। नंबर 5 डैश में रेलवे नाम की कोई चीज़ नहीं, अफगानिस्तान। उसके बाद नंबर 6 है हमारे पास, ये है जी मुताबिकत और हरूफ के सही इस्तेमाल। तो मुताबिकत के लिए हमारे पास ये जो बुक है ना, इसमें हमारे पास मुताबिकत है। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये जी, ये मुताबिकत है। मुताबिकत में क्या होता है कि आपने फिक्रा पढ़ना है और फिक्रा पढ़ के उसके मुताबिक सही जो आपने, जो उसके इसके अंदर फाइल मफूल वगैरह इस्तेमाल हो रहे हैं उनका इस्तेमाल करना है अच्छे से। तो वो फिक्रा पढ़ के पता चल जाता है। जैसे ये देखना, फाइल मुजक्कर होगा तो फेल भी मुजक्कर आएगा। इनके अगर शुरू में मुजक्कर वर्ड है तो उसके साथ जो आएगा ना फेल, जो पढ़ना खाना पीना वगैरह, वो भी फेल इस्तेमाल होगा। जैसे उस्ताद सबक पढ़ता है, पढ़ती तो आ नहीं सकता तो पढ़ना ही आएगा। या लड़की सबक याद करती है, लड़की से याद करती आएगा। इस तरह ये फिक्रा पढ़ के हमें याद हो जाएंगे। अगर आपने ये रूल पढ़ने हैं तो आपके पास बुक होगी है, नहीं तो मैं इधर से आप इसके सारे रूल पढ़ लें एक दफ़ा, तो इसके मुताबिक हम ये करेंगे। और ये पहले करते हैं ना, उसके बाद दूसरा भी आपको दिखाते हैं और कौन से आ रहे हैं। ये मुताबिकत वाले 5 आने आपको देखें। बूढ़े ने अपना सामान बेच दिया, डाला, तो ये इसके मुताबिक ये वाला बन रहा है। नंबर 7 कलम व दवार यहाँ रखी है, ये मोनस यूज होती है। नंबर 8 तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है, ये तो बड़ा पुराना फिक्र है। नंबर 9 मैंने आना तो है अलबत्ता तहीर हो सकती है, तो इसमें अलबत्ता ही आ सकता है। नंबर 10 अफगान नफासत तालिब इल्म की पहचान होती है। उसके बाद ये हमारे पास आ गया जी रमूज़ो काफ। तो रमूज़ो काफ जो है ना, इसमें से आपको 5 नंबर के MCQs आएंगे। ये 10 सिंबल्स हैं, मैं ये आप सिंबल याद कर लें और कह लें कि फिर आपकी ये 5 नंबर 100% पक्के हो जाएंगे। ये सिंबल्स आपको दिखा देते हैं। ये सिंबल हमारे पास हैं, ये देखिए जरा रमूज़ो काफ की, ये रमूज़ो काफ है। सबसे पहली सिंबल हमारे पास है जी सख्ता की। मैं एक दफा इसको दोबारा, जी, सबसे पहले सिंबल है सख्ता। ये सख्ता के लिए सिंगल कामा यूज होता है। दूसरी सिंबल है हमारे पास वक्फा। वक्फा के लिए ये कामा लगा के नीचे डाट लगा दिया जाता है। और राब्ता तीसरी सिंबल है, इसके लिए 2 डाट यूज होते हैं। तफसीलिया, तफसीलिया के लिए 2 डाट लगा के एक लाइन लगा देते हैं। खत्मा, खत्मा के लिए आगे सिंपल एक छोटी सी लाइन। उर्दू इंग्लिश में जैसे फुल स्टॉप होता है ना, उर्दू में ये खत्मा यूज होता है। सवालिया या इस्तेफामिया, सवाल के लिए आपने क्वेश्चन मार्क यूज करना है। और नदामिया या फजाइया, उसके लिए आपने ये लाइन लगा के नीचे डाट लगा लेना है। ये नदामिया या फजाइया, या फिर उसके बाद ये नदामिया या फजाइया एक ही बात है। ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन उसने 2 दफा लिख दिया हुआ है। उसके बाद वावैन, वावैन में डबल कामा यूज होगा जिसे इन्वर्टेड कामा हम कहते हैं इंग्लिश में। और कोसैन जो है ब्रैकेट के लिए यूज होता है। और खत या डैश, इसे हम कहते हैं इंग्लिश में। तो ये हमारे पास जी इसके सिंबल्स हैं, इनको याद कर लें आप। उसके बाद मेन चीज एक और देख दो, और मैं आपको बता दूं, सख्ता जो है ना, ये कम तोकफ के लिए इस्तेमाल होता है। वक्फा जो है ये सख्ता से जरा ठहराओ, ज्यादा ठहराओ, सख्ता से ज्यादा ठहराव के लिए वक्फा यूज होता है। और राब्ता जो है ना, ये वक्फा से ज्यादा ठहराव के लिए यूज होता है। ये 3 ज्यादा पूछता है वो, तफसीलिया का पता चल गया आपको। उसके बाद खत्मा जो है ये भी पता है आपको। इस्तेफामे के लिए आपको पता सवाल पूछा जाता है। नदाइया या फजाइया जो है ना, इसके लिए वो वाला सिंबल यूज होता है जिसके आगे ये निशान लगा हुआ है, ये वाला, ठीक है।
ندائیہ فجائیہ، اس کے لیے خوشی غمی یا کسی کو خطاب وغیرہ کرنے کے لیے یہ والا سمبل یوز ہوتا ہے۔ واوین کس لیے یوز ہوتا ہے؟ واوین کسی کا کول جو ہے نا اس کو یعنی کہ سیم ٹو سیم بیان کرنے کے لیے واوین کا استعمال ہوتا ہے، کیونکہ کسی کی بات جب آپ اپنی تحریر میں لکھیں گے نا تو اس کو آپ چینج نہیں کریں گے، وہ جیسی ہوگی ویسی کی ویسی، تو اس کے لیے واوین یوز کرتے ہیں۔ اس کے بعد کوسین ہے، تو کوسین کے لیے آپ ڈبل بریکٹ یوز کر لیتے ہیں۔ یہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کوئی بات کر رہے ہیں، جیسے اس کے اندر ایک لفظ آ گیا کرسی، تو کرسی کا مطلب آپ بریکٹ میں لکھ لیتے ہیں کہ بیٹھنے کی جگہ یا لکڑی کی کرسی یا لوہے کی کرسی، تو اگر وہ کوسین کا اگر آپ استعمال نہ بھی کریں گے تو آپ کے پیراگراف پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور اسی طرح یہ خط بھی کوسین کے طرح ہی استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد اب اس کے کرتے ہیں ہم یہ رموز اوقاف۔ نمبر 11 تفصیلیہ کی علامت ہے۔ تفصیلیہ کے لیے آپ کو پتا یہ والی بی والی آپشن یوز ہو رہی تھی۔ وقفہ کی تعریف ہے، سکتہ سے زیادہ ٹھہراؤ کے لیے، ابھی میں نے آپ کو پڑھایا یہ۔ نمبر 13 علامت کوسین ہے، کوسین کے لیے بریکٹ یوز ہوتی ہے۔ نمبر 14 ندا دینے کے لیے علامت استعمال ہوتی ہے، ندا دینے کے لیے، بلانے کے لیے، پکارنے کے لیے یہ والا سمبل یوز ہوتا ہے، ایکسکلیمیٹری سائن جو ہے۔ نمبر 15 استفہامیہ فکرے کے آر پر علامت استعمال ہوتی ہے، سوالیہ، یہ سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اس کے بعد 16 والا ہمارے پاس آ گیا، یہ جو فکرے ہیں نا یہ امدادی فعل ہیں۔ امدادی فعل کا استعمال یہ اصل میں مین فعل کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ یہ آپ کو میں اگر دکھاؤں تو یہ 22 پیج پہ ہے میرے پاس، یہ دیکھیے ذرا، یہ ہے امدادی فعل۔ امدادی فعل جو ہے وہ مین فعل کے استعمال ہوتا ہے، جیسے انگلش میں ہم کہتے ہیں ہی از پلئنگ کرکٹ، تو پلئنگ کے ساتھ جو از استعمال ہوتا ہے وہ ہیلپنگ ورب ہوتا ہے۔ اسی طرح اردو میں بھی یہ ہیلپنگ ورب کا کانسیپٹ ہے تو وہ چلتا ہے۔ جو مین آپ کے جو ہیلپنگ ورب ہے نا وہ یہاں پر یوز ہوئے ہیں، جس میں سے یہ آپ اگر دیکھیں تو یہ دینا، دینا، لینا، آنا جانا، ڈالنا، پڑھنا، رہنا، ہونا، بیٹھنا، اٹھنا، چکھنا، سکھنا، پانا، کرنا، نکلنا، لگنا، چاہنا، رکھنا، یہ سارے آپ کے امدادی فعل ہیں۔ یہ ہمیشہ جب بھی استعمال ہوگا مین ورب کے، مین جو فعل ہے آپ کو اس کے ساتھ استعمال ہوگا، یہ اس کی نشانی ہے۔ یہ سارے بس انہوں نے اس کے استعمال بتایا ہوا ہے کہ یہ کس طرح استعمال ہو رہا ہے، تو آپ کے پاس اگر یہ بک ہے تو ادھر سے آپ دیکھ کے یہ سارے 18 کے 18 جو ہے نا اس کو آپ ایک دفعہ دیکھ لیں گے، آپ کو ذرا اور آئیڈیا ہو جائے گا۔ تو میں آپ کو اس میں بتا دیتا ہوں، دیکھیے نمبر 16 جو ہے نا اس میں لینا جو ہے اس کا آپ نے فکرہ دیکھنا کون سا صحیح ہے، تو اس کے مطابق یہ ہے نعیم کھانا کھا لینا۔ نمبر 17 لڑکیاں چائے بنایا کریں۔ اس کے بعد نمبر 18 لگنا، مسلمان نماز پڑھنے لگے۔ نمبر 19 مجھے کتاب دے جاؤ، جانے کا کیا ہے جی، مجھے کتاب دے جاؤ۔ اور نمبر 20 رہنا، لڑکی اسکول آتی رہی۔ اب یہ جتنے بھی استعمال ہوئے ہیں یہ آپ کے مین جو فعل ہے نا اصل فعل اس کے ساتھ کھانا جو ہے یہ بھی فعل ہے، اس کے ساتھ ہیلپنگ امدادی فعل آ گیا، بنایا بھی فعل ہے، اس کے ساتھ جو ہے ہمارے پاس کرنا جو ہے یہ امدادی فعل آ گیا، اس طرح یہ چل رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ لاہور بورڈ کا ہمارے پاس آ گیا ہے دوسرا پیپر 2023 کا، اس کا ہمارے پاس پہلا ایم سی ہے جی کتب خانہ خدیویہ کہاں واقع ہے؟ یہ مصر میں واقع ہے۔ نمبر 2 ہے نواب محسن ملک کا اصل نام کیا تھا؟ سید مہدی علی خان۔ نمبر 3 رستم کس جنگ میں مارا گیا؟ جنگ قادسیہ۔ نمبر 4 سبق قرطبہ کا قاضی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ یہ سید امتیاز علی تاج۔ نمبر 5 السی نور سے سمندر پار کون سا ملک نظر آتا ہے؟ سویڈن۔ اس کے بعد یہ مطابقت والے ہمارے پاس آگے۔ نمبر 6 وہ غریب ہے مگر بے ایمان نہیں۔ نمبر 7 سچ اور دیانت آدمی کو بہادر بنا دیتے ہیں۔ نمبر 8 میاں بی بی ہنسی خوشی رہتے ہیں۔ نمبر 9 آپ کب تشریف لائیں گے؟ نمبر 10 مکاتیب غالب آج بازار میں آئی ہے۔ نمبر 11 آپ کا اسم گرامی، یعنی کہ اس کے آگے کویسچن مارک آ جائے گا کیا ہے، یعنی کہ یہ پوچھا جا رہا ہے نا۔ نمبر 12 جس جملے میں حیرت کا اظہار کیا گیا ہو اس کے آخر میں کون سی علامت آئے گی؟ استجابیہ۔ استجابیہ یہ والی علامت ہوتی ہے، ایک لائن لگا کے اس کے نیچے ڈاٹ لگا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد نمبر 13 کسی کا قول نقل کرنے کے لیے علامت استعمال ہوتی ہے واوین، انورٹڈ کاما استعمال ہوتا ہے۔
اس کے بعد جی نمبر 14 ہے احمد کالج چلا گیا، اس جملے کے آخر میں کون سی علامت آئے گی؟ یہ ہمارے پاس اس کی جی حتمہ کی علامت آ جائے گی۔ نمبر 15 عبارت میں سب سے کم وقفے کے لیے کون سی علامت لگائی جاتی ہے؟ وقفہ کی۔ آگے جی نیکسٹ ہمارے پاس 16 سے لے کے 20 تک ہیں۔ اٹھنا اس کا جی جملہ بنے گا جنگل میں آگ بھڑک اٹھی۔ نمبر 17 رکھنا آپ نے یہ کیا حال بنا رکھا ہے۔ نمبر 18 پانا کاش میں اسے دیکھ پاتا۔ نمبر 19 چاہنا بڑوں کا ادب کرنا چاہیے۔ نمبر 20 ہونا وہ سویا ہوا ہے۔ اس طرح پیپر نمبر ہمارے پاس 3 ہے گجرانوالہ بورڈ کا 2023 کا۔ پہلا اس کا MCQ ہمارے پاس ہے گنجینہ گوہر سے سبق لیا گیا ہے، کون سا جی؟ مولوی نذیر احمد دلوی۔ نمبر 2 مسلمان حکمرانوں نے مواصلات کو ترقی دی کبوتروں سے۔ نمبر 3 نواب محسن الملک نے حیدرآباد دکن میں محکمہ قائم کیا، بندوبست۔ نمبر 4 سبق مولانا ظفر علی خان جس کتاب سے محفوظ ہے، مردم گزیدہ۔ نمبر 5 مولوی نذیر احمد نے جسے توشہ عارض سمجھتے تھے، ترجمہ القرآن۔ اس کے بعد یہ مطابقت والے ہمارے پاس آگے واہ املاء بہت اچھا ہے۔ نمبر 7 کلیات مجید چھپ گئی ہے۔ نمبر 8 میں نے آج اخبار نہیں پڑھا، یہ مذکر یوز ہوتا ہے اخبار۔ نمبر 9 میاں بیوی ہنسی خوشی رہتے ہیں۔ نمبر 10 میں نے بہت سمجھایا پر وہ اپنی ضد پر قائم رہا۔ اس کے بعد یہ رموز و کاف آ گیا ہمارے پاس۔ نمبر 11 اظہار خفگی کے لیے علامت استعمال ہوتی ہے، خفگی فجائیہ یعنی کہ جو ہمارے پاس ایک ایکسکلیمیٹری سائن ہے وہ استعمال ہوگا۔ نمبر 12 کسی جملے میں وقفہ سے زیادہ ٹھہراؤ کے لیے استعمال ہوتا ہے رابطہ۔ اگر آپ کو دکھاؤں رابطہ کا استعمال تو یہ دیکھیے ذرا، نے ہائی لائٹ بھی کیا ہوا ہے، یہ دیکھیے رابطہ وقفے سے زیادہ ٹھہراؤ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد نمبر 13 ختمہ کی تعریف ہے، مکمل ٹھہراؤ یعنی کہ جب فکرے کے اینڈ پہ فل سٹاپ آ گیا سمجھو کہ یہ رک گئی ہے، یہاں پہ آگے نہیں چلے گی۔ نمبر 14 کسی کا قول اس کے الفاظ میں نقل کرنا ہو تو علامت استعمال ہوتی ہے واوین، یعنی کہ ڈبل کامہ ہم لگاتے ہیں۔ نمبر 15 استفہامیہ کی تعریف ہے، پوچھنا یا دریافت کرنا۔ اس کے بعد نمبر دال ہے اس کا امدادی فعل کے درست استعمال والے جملے، امدادی فعل بتانے آپ نے اب۔ 16 جی ہونا میں نے کھانا کھایا ہوا ہے، یہ آپ دیکھیں گے ہمیشہ جو آپ کا فعل ہوگا اس کے ساتھ ہی استعمال ہوگا، کھانا کھایا ہوا ہے۔ اس کے بعد 17 چکنا میں کھانا کھا چکی ہوں۔ نمبر 18 رکھنا میں نے کتاب سنبھال رکھی ہے۔ نمبر 19 دینا ہر روز صدقہ دیا کرو۔ نمبر 20 پانا ہم نے کیا کھویا کیا پایا۔ اس کے بعد نمبر 4 ہمارے پاس گجرانوالہ بورڈ کا پہلا دوسرا گروپ آ گیا۔ نمبر 1 مکران کا گورنر تھا محمد بن ہارون۔ نمبر 2 ڈاکٹر زیدی جس مرض میں مبتلا تھا، وہم۔ نمبر 3 خدا کسی شریف خاندان انسان کو نہ لے جائے، کلکتہ۔ نمبر 4 ڈرامہ قرطبہ کا قاضی میں قاضی کا نام تھا، یحییٰ بن منصور۔ نمبر 5 حیدرآباد سے پینشن لے کر مولوی نذیر احمد آئے دلی۔ اس کے بعد یہ نمبر 6 ہے مطابقت والے آگے ہمارے پاس اب وہ صرف حافظ ہی نہیں بلکہ عالم بھی ہے۔ نمبر 7 ڈیش دعا کی تو مرض بڑھتا گیا، جوں جوں دعا کی تو مرض بڑھتا گیا۔ نمبر 8 فضول باتوں سے روب اور وقار جاتا رہتا ہے۔ نمبر 9 وہ محنتی ہے البتہ ذہین نہیں۔ نمبر 10 گھر ماں کی سلطنت ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہی ہمارے پاس رموز و کاف آ گئے ہیں۔ تفصیلیہ کی علامت، تفصیلیہ کے لیے یہ والی سمبل یوز ہوتی ہے، ڈبل ڈاٹ اور آگے لائن۔ نمبر 12 اف کتنی گرمی ہے، تو یہ حیرت کا اظہار کیا جا رہا ہے، تو اس کے لیے یہ ایکسکلیمیٹری سائن فجائیہ کی سمبل یہ والی، یہ ندائیہ یا فجائیہ کی سمبل استعمال ہوتی ہے خوشی غمی یا کسی بھی چیز کے حیرت کے اظہار کے لیے۔
اور اس کے بعد یہ سمبل کس کی ہے جی؟ یہ ہمارے پاس سیکنڈ سمبل تھی، اگر آپ دیکھیں یہ دیکھیے سیکنڈ والی وقفہ کی ہے، تو یہ کدھر گیا ہے؟ نہیں، یہ 143 ڈبل ڈاٹ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو ڈبل ڈاٹ والی ہے نا وہ آپ دیکھیں تو یہ رابطہ کی سمبل ہے، ڈبل ڈاٹ والی رابطہ کی سمبل، ٹھیک ہے۔ نمبر 14 فجائیہ استعمال ہوتا ہے فجائیہ کے لیے، جذبات کے اظہار کے لیے۔ نمبر 15 جملہ مترجہ کو لکھا جاتا ہے کوسین میں۔ مترجہ جملہ مطلب کہ آپ نے اس کوئی لفظ ہے نا اس کو مزید تھوڑا بڑھا کے لکھنا ہے تو وہ بریکٹ میں لکھا جاتا ہے۔ نمبر 16 رہنا، ہم مری جا رہے ہیں۔ نمبر 17 کرنا، نماز پڑھا کرو۔ نمبر 18 لگنا، علی اسکول جانے لگا۔ یہ جب بھی ہوگا مین ورڈ کے ساتھ آپ کا استعمال ہوگا، جانے لگا، پڑھا کرو، جا رہے ہیں، اس طرح۔ ہونا، بچہ سویا ہوا ہے، دیکھیں سوئے کے ساتھ ہوا یوز ہو گیا۔ نمبر 20 رکھنا، تمہارا ہاتھ سنبھال، سنبھال رکھا ہے، سنبھال بھی جو ہے یہ فعل ہے اور رکھا بھی امدادی فعل ہے۔ اب دی نمبر 5 پیپر آ گیا فیصلہ آباد بورڈ کا 2023 کا۔ اس کا پہلا MCQ ہے سبق دستک کا تعلق کس صنف سے ہے؟ ڈرامہ۔ نمبر 2 موبائل فون کا دوسرا نام ہے کار فون۔ نمبر 3 ابو ایوب انصاری کا تعلق کس یونیورسٹی سے تھا؟ علی گڑھ یونیورسٹی سے۔ نمبر 4 اسباب بغاوت ہند کس کی تصنیف ہے؟ سر سید احمد خان کی۔ نمبر 5 ملک فراق کے بادشاہ کا نام تھا خسرو آرام۔ نمبر 6 وہ گھر نہ گیا ڈیش چلا گیا بلکہ کالج چلا گیا۔ نمبر 7 اکبر محنتی ہے البتہ ذہین نہیں۔ نمبر 8 راوی لاہور میں ڈیش ہے بہتا ہے۔ نمبر 9 کلیات اقبال چھپ چکی ہے۔ نمبر 10 آپ کب تشریف لائیں گے؟ تو یہ فقرہ پڑھ کے یہ بہت آسان ہوتے ہیں، یہ مطابقت والے آپ کے پتہ چل جاتا ہے آرام سے۔ اس کے رموزوں کا آفا یہ میں نے آپ کو سارا سمجھایا ہوا ہے۔ یہ محفات کے درمیان کون سی علامت استعمال ہوتی ہے؟ ختمہ کی۔ نمبر 12 یہ علامت کہلاتی ہے، یہ واوین ہے، ڈبل بریکٹ ڈبل ڈرامہ جو ہے۔ نمبر 13 اسلم کے بعد کام آئے گا، حامد اور محمود بازار گئے۔ نمبر 14 حتمہ کسے کہتے ہیں؟ مکمل ٹھہراؤ کو حتمہ کہتے ہیں، فل سٹاپ کہہ لیں۔ نمبر 15 عزیز طلبہ محنت کیجئے، تو عزیز طلبہ کے آگے یہ حکم دیا جا رہا ہے تو یہ ایکسکلیمیٹری سائن آئے گا۔ اس کے بعد جی امدادی فعل ہمارے پاس آ گیا ہے، اس کی علامات ہیں۔ نمبر 16 لینا، کھانا کھا لو۔ نمبر 17 وہ رات بھر روتا رہا۔ نمبر 18 ڈالنا، تیری جدائی نے مار ڈالا۔ نمبر 19 جانا، اپنی کتاب لے جاؤ۔ نمبر 20 رکھنا، اکرم نے مجھے زبردستی بٹھا رکھا ہے۔ یہ بھی پڑھ کے پتا چلنا ہے۔ اس کا مین ہنٹ یہ ہے کہ یہ آپ کا مین فعل جو ہے نا اصل فعل اس کے ساتھ استعمال ہوگا امدادی فعل۔ اس کے بعد جی نمبر یہ 6 پیپر آ گیا فیصلہ آباد بورڈ کا۔ نمبر 1 حمید اختر نے ابن انشا کو کیا خریدنے کا مشورہ دیا؟ افغانی کوٹ۔ نمبر 2 سر سید عمر میں مولوی نذیر احمد سے کتنے بڑے تھے؟ 20-22 سال۔ نمبر 3 سبق پہلی فتح کس نام سے محفوظ ہے؟ محمد بن قاسم۔ نمبر 4 علماء کرام نے قدیم طرز کی درسگاہ کہاں قائم کی؟ دیوبند میں۔ نمبر 5 خاندان خلافت نے جاگیروں کی واپسی کے معاملے میں سفیر بنا کر بھیجا؟ ام عمر۔ نمبر 6 حق بات کہو ڈیش ساری خدائی مخالف ہو جائے، خواہ۔ نمبر 7 مزاج دار بہو سرما اور نادر علی 2 چیزیں پسند کی۔ نمبر 8 خطوط اقبال چھپ گئی ہے۔ نمبر 9 آگے راستہ بند تھا اس لیے ہمیں واپس آنا پڑا، چونکہ آگے راستہ بند تھا۔ نمبر 10 دھماکہ کی آواز سن کر پولیس چوکنا ہو گئی، چوکنا ہو گئی۔ نمبر 11 حیرت اور خوشی کے اظہار کے لیے کون سی علامت استعمال ہوتی ہے؟ فجائیہ۔ نمبر 12 آپ کیا کہتے ہیں؟ تو یہ سوالیہ فکر ہے۔ نمبر 13 سچ ہے ڈیش لال زبری بلا ہے۔ تو یہ جب کوئی آپ نے کہاوت وغیرہ کرنی ہے تو اس کے آگے یہ والا سمبل آپ نے یوز کرنا ہے، ڈبل ڈاٹ والا، اس کو رابطہ کہتے ہیں، اس کو رابطہ کا سمبل۔ یہ دیکھیے ذرا
ये रास्ता का सिंबल है। नंबर 14 अलामत। ये जो अलामत है ये है वक्फा की है शायद, हाँ देखें ये वक्फा की अलामत है। उसके बाद नंबर 15 सख्ता की तारीफ है। मुफ्त से ठहराओ, सख्ता में मुफ्त से ठहराव होता है। नंबर 16 करना, बुजुर्गों के पास बैठा करो। नंबर 17 लगना, गाड़ी चलने लगी। नंबर 18 आना, वो इम्तहान दे आया। नंबर 19 रखना, बच्चों ने शोर मचा रखा है। नंबर 20 उठना, वो जरा सी बात पर भड़क उठा। नंबर 7वां पेपर हमारे पास आ गया जी, इम्तहान बोर्ड का 2023 का। ये है जी, दादा अब्बा ने हम सबको एक एक डैश दी अशरफी। उसके बाद दूसरा है जी, पिशावर में मुसन्नफ ने डैश होटल में काम किया, डीन होटल में। नंबर 3 अयूब अब्बासी का कद मुश्किल से डैश फीट था, 5 फीट। नंबर 4 पूरे अफगानिस्तान में मुतबों की तादाद थी 5। नंबर 5 एमसीक्यू है, टेलीग्राफ का आला डैश ने इजाद किया, फिनले मोरस ने। उसके बाद ये मुताबिकत वाले 5 आ गए। रुपया पैसा माल असबाब कुछ नहीं रहे, क्योंकि जमा है सारे तो इसलिए इकट्ठा यूज कर रहे। नंबर 7 किसिस अल अंबिया छप चुकी है। किताब के बारे में जब भी कोई चीज आनी है वो गई गई वाला आएगा, आपका चुकी है वाला आएगा, ठीक है ना, या गई है। नंबर 8 अगर मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे। नंबर 9 अगरचे वो गरीब है लेकिन ईमानदार है। नंबर 10 अली ने कलम किताब और कापी खरीदी। उसके बाद रमूजों का आप हमारे पास, ये तो बहुत इजी है, इसके तो 5 नंबर आपके पक्के होने चाहिए। अलामा का दुरुस्त इस्तेमाल किस जुमले में है? आहा, ये आहा, ये वाला, आहा हम मैच जीत गए। नहीं ये भी नहीं है, ये तफसील के लिए यूज होता है, ये गलत है। ये फिक्रा हमने गलत निशान लगाया हुआ है। आहा हम मैच जीत गए, ये जो है ना खुशी के इजहार के लिए यूज होगा, तो ये वाला एक्सक्लेमेटरी साइन वाला फिक्रा इस्तेमाल होगा, ये वाला। नंबर 12 वजाहती जुमले के गिर्द अलामत लगाते हैं, तो सैन जिनके 2 ब्रैकेट शुरू में और एंड पे। उसके बाद नंबर 13 ये डैश की अलामत है, ये जो डबल काम है ना ये वावैन की अलामत है। नंबर 14 नदाइया की अलामत इस्तेमाल होती है मुहातब करने के लिए। और नंबर 15 मुहातब करने के लिए अलामत इस्तेमाल होती है ये नदाइया की, ये जो है एक्सक्लेमेटरी साइन। उसके बाद ये 5 हमारे पास आ गए हैं गलत उसके जुमले, अब इमदादी फेल वाला आ गया। बैठना, कबूतर मीनार पर जा बैठा। नंबर 17 निकलना, इसका कारोबार चल निकला। नंबर 18 देना, इसने सबको हंसा दिया। नंबर 19 आना, लो चांद निकल आया। नंबर 20 होना, लोग सोए हुए हैं। उसके बाद ये नंबर 8 आ गया है मुल्तान बोर्ड का हमारे पास दूसरा ग्रुप। नंबर 1 मौलवी नजीर अहमद के लिए कौन सा खिताब तजवीज़ हुआ? गय गयोरे जंग, गयोरे जंग, गयूर, गयूर वर्ड है ना, बहादुर जंग, जंग मतलब कि जंग करने वाला, जंग का बहादुर कह रहे हैं। नंबर 2 मोबाइल फोन का दूसरा नाम कारफोन है। नंबर 3 जुबैर की दाया का नाम था हलावा। नंबर 4 सर सैयद की वफात के बाद अलीगढ़ कॉलेज के सेक्रेटरी ने मौसला मुल्क। नंबर 5 बेगम अख्तर रियाज अल दीन की जय पैदाइश है कलकत्ता। इसके बाद जी मुताबिकत और हरूफ के सही इस्तेमाल। कुलियात इकबाल छप गई है, ये कई दफा आ रहा है किताब वाला जो है ना। बाप बेटा बहन भाई बहू कोई साथ ना जाएंगी, जमा यूज होगा इसमें। नंबर 8 मेरे पास मोटरसाइकिल है जबकि इसके पास कार। नंबर 9 वो बेनमाज है डैश तलीम याफ्ता है, हालांकि तलीम याफ्ता है। वो बेनमाज है हालांकि तलीम याफ्ता है। नंबर 10 कलम दुआत मेज पर पड़ी है।
उसके बाद रमूजों का आप बताने हैं आपने जी, आप कब तस्वीर लाएंगे, क्वेश्चन मार्क आएगा। नंबर 12, अजीज तुलबा डैश मेहनत कीजिए, नदाइया, ये नदाइया फिक्र है। नंबर 13, अलामत, ये डबल कामा वाली अलामत वावैन की है। नंबर 14, राबता की अलामत है, राबते के लिए दो डॉट इस्तेमाल होते हैं। नंबर 15, नदाइया की तारीफ है, पुकारना, नुदा देना, किसी को पुकारना। अब आ गई थी हमारे पास इमदादी फेल, रखना, इसने सामान बांध रखा है, होना, आज मौसम बदला हुआ है, निकलना, चोर भाग निकला है। नंबर 19, लेना, काश वो मेहनत कर लेता। नंबर 20, उठना, आग भड़क उठी। लेकिन आ रही ये हमारे पास नामा पेपर अब आ गया, साहिवाल बोर्ड का पहला ग्रुप आ गया। नंबर 1, इलाही आज का डैश ये क्या देख रहा है, आज का आफ्ताब। नंबर 2, दमिश्क से रवानगी के वक्त मोहम्मद बिन कासिम की फौज की कुल तादाद थी 5000। नंबर 3, तुम्हारी नेकियां जिंदा, तुम्हारी खूबियां बाकी, से किस सबक का आगाज होता है, अयूब अब्बासी। नंबर 4, ड्रामा दस्तक में किरदार हैं 3। नंबर 5, मौलवी नजीर अहमद ने तालीम हासिल की दिल्ली कॉलेज से। अब की मुताबिकत वाले आगे। नंबर 6, मैंने 4 पेंसिलें और एक कलम खरीदा। नंबर 7, यूनिवर्सिटी में लड़के और लड़कियां इकट्ठे तालीम हासिल करते हैं। नंबर 8, घर औरत की सल्तनत होता है। नंबर 9, लड़कियों ने कहा हम आते हैं। नंबर 10, ये औरत बड़ी लड़ाका है। उसके बाद रमूजों का हवाले आ गए जी। ये अलामत किसकी है जी, ये कोसैन की अलामत है। ये अगर आपको मैं दिखाऊं तो ये देख लें, ये कोसैन ये लगा हुआ है। उसके बाद नंबर 14, खुशी के जज्बात के इजहार के लिए अलामत की जाती है फजाइया की। नंबर 15, कोसैन की डैश भी कहा जाता है, हदूत वहदानी भी कहा जाता है कोसैन को। उसके बाद ये हमारे पास है जी इमदादी फेल, रखना, बच्चों ने शोर मचा रखा है, चाहना, मुसलमान को हमेशा सच बोलना चाहिए। नंबर 18, सकना, मैं कार चला सकता हूँ। नंबर 19, लगना, बादे सबा के चलते ही फूल खिलने लगे। नंबर 20, उठना, ऑस्ट्रेलिया के जंगल में आग भड़क उठी। अब जी साहिवाल बोर्ड का हमारे पास पेपर नंबर 10 आ गया। नंबर 1 जी, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह अन्हु के गुलाम का नाम था मुजाहम। नंबर 2, एम सर सईद ने कॉलेज कहाँ खोला, अलीगढ़ में। नंबर 3, अकबरी ने अजरा अजरा बंद कितने का खरीदा, हजारा बंद कितने का खरीदा, 4 आने का। नंबर 4, हवाई किस मुल्क की रियासत है, अमेरिका की। मुझे इस पे डाउट हो रहा था लेकिन मैंने चेक किया है, इसका अमेरिका ही है आंसर, यूएसए। मुझे शायद जापान लग रहा था। नंबर 5, जुबैर को फांसी किसने दी, काजी ने। उसके बाद ये मुताबिकत वाले आ गए, सही फिक्रे आपने देखने हैं। जलसे में औरतें भी आई हुई थी। नंबर 7, हजूम नारे लगा रहा है। नंबर 8, वो दौलतमंद है मगर दिल का छोटा है। नंबर 9, आप चाहें तो मेरी मदद कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो मेरी मदद कर सकते हैं। नंबर 10, तनवीर अच्छा गाती है, रमूजो काफ, कोसैन की तारीफ है, जुमला मुतरजिया की अदायगी। नंबर 12, वक्फे से ज्यादा ठहराव के लिए अलामत इस्तेमाल होती है, राबता की। ये अलामत है, वक्फा की अलामत है। खत्मा कहते हैं मुकम्मल ठहराव को। मुहफ़्फ़ात में अलामत इस्तेमाल होती है, खत्मा की। नंबर 16, इमदादी फेल हमारे पास इस्तेमाल होंगे अब, आना, शाम को, यानी होती छोड़ आओ, छोड़ना और आओ देखो इकट्ठे यूज हो रहे हैं। नंबर 17, देना, यासीन को ये बात समझा दो। नंबर 18, डालना, सांप को मार डालो। अब ये देखो ना, जेब में रकम डालो, और रकम जो है ये नाउन है, ये नाम है,
तो ये इसके साथ डालो आ गया तो ये यूज नहीं हो सकती, तो मार डालो, ये दोनों इकट्ठे यूज हो रहे हैं। नंबर 19 रखना, हमने इसे सर पर बढ़ा रखा है। नंबर 20 पाना, क्या तुम ये काम कर पाओगे। नंबर 11वां पेपर हमारे पास आ गया जी, अब सरगोधा बोर्ड का पहला ग्रुप। डॉक्टर जैदी के कमरे के दरवाजे पर किस रंग का पर्दा पड़ा हुआ था, नीले। नंबर 2, किस खुदा किसी शरीफ इंसान को ना ले जाए कलकत्ते। नंबर 3, मैं इस नई दुनिया का कोलंबस था। नंबर 4 अकबरी ने पसंद किया, सुरमा और नादिर अली। नंबर 5, दमिश्क से रवानगी के वक्त मोहम्मद बिन कासिम की फौज की तादाद थी 5000। उसके बाद नेक्स्ट जी, मुताबिकत और हरूफ का सही इस्तेमाल, हमने सिंध के आम मीठे पाए। नंबर 7, वो कहता तो मैं इसकी मदद करता अगर वो कहता। नंबर 8, डैश आए मगर वो ना आया, सब आए। नंबर 9, मियाँ बीवी हंसी खुशी रहते हैं। नंबर 10, मकतूबात गालिब छप गई है, काफी रिपीट हो रहे हैं आपके, देख सकते हैं आप। नंबर 11, वक्फे से ज्यादा ठहराव के लिए लामे इस्तेमाल होती है, राबता की। नंबर 12, वर्जिश के फायद मदज्जा झैल हैं, इसके लिए तफसीलिया की लामत इस्तेमाल होगी है। नंबर 13, क्या आप नमाज पढ़ चुके हैं, क्वेश्चन मार्क है ये। सख्ता की लामत है, सख्ता की लामत मैं आपको दिखा दूं कि ये देखिए ये सख्ता है, सबसे पहली लामत सख्ता की है, एक कामा यूज होता है। उसके बाद नंबर 15, वक्फा की तारीफ है, सख्ते से ज्यादा ठहराओ, ये वक्फा की तारीफ है। अगर आप देखें, ये देखें, ये लामत जुमले में सख्ता से ज्यादा ठहराओ के लिए इस्तेमाल होती है। नंबर उसके बाद ये हमारे पास इमदादी फेल आ गए हैं। आना, बाजार से सौदा ले आओ। नंबर 17, उठना, वो बेसाख्ता बोल उठा। नंबर 18, चाहना, नमाज का वक्त हुआ चाहता है। नंबर 19, निकलना, तुम इधर कैसे आ निकले। नंबर 20, लगना, मेहमान खाना खाने लगे। लो जी, सरगोधा बोर्ड का हमारे पास दूसरा ग्रुप आ गया 2023 का। नंबर 1, जमाना कदीम में मवासलात का काम किस परिंदे से लिया जाता था, कबूतर से। नंबर 2, उम्मे उमर रिश्ते में उमर बिन अब्दुल अजीज की क्या लगती थी, फूफी। नंबर 3, औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद हिंदुस्तान में इस्लामी हुकूमत कायम रही 150 साल। नंबर 4, नवाब मोहसिन मुल्क ने रियासत का बजट किसके कहने किसके ये लफ्ज देखना पड़ेगा मुझे सही तरह बता तो। ये हो सकता है कि नवाब मोहसिन मुल्क ने रियासत का बजट किसके लिए मुरतब किया, मिस्र के। नंबर 5, हवाई किस मुल्क की रियासत है, ये अमेरिका की। उसके बाद मुताबिकत, ज्यादातर लोग समझ रहे होंगे कि ये चाइना की हवावी कंपनी मोबाइल फोन की भी है थी ना, ये अमेरिका की रियासत है। नंबर 6, लड़कियां कपड़े धो रही हैं। नंबर 7, आप डैश मर्ज खतरनाक है आपका मर्ज। नंबर 8, चूंकि मूसा बीमार है इसलिए आज कारत नहीं आया। नंबर 9, खयाम सिर्फ ज़हीन ही नहीं बल्कि ईमानदार भी है। नंबर 10, डैश आगे रास्ता बंद था इसलिए हमें वापस आना पड़ा, चूंकि। नंबर 11, अफहाम ठहराव की अलामत है, खत्मा। नंबर 12, अफहाम डैश हसान और नुमान दोस्त हैं, तो ये 30 के बाद ना कॉमा आएगा। नंबर 3, ये अलामत है, ये है जी नदाइया की। नंबर 14, सख्ते से भरे ठहराव के लिए इस्तेमाल होता है, वक्फा। ये अगर आप देखें, ये सख्ते से ज्यादा ठहराव के लिए वक्फा इस्तेमाल होता है। उसके बाद नंबर 15, आप कहाँ जा रहे हैं, इस जुमले के आखिर में कौन सी अलामत आएगी, सवालिया। उसके बाद आदिदी इमदादी फेल, लेना, अली ने किताब ले ली है। नंबर 17, देना, किसी को अंदर ना आने देना। नंबर 18, जाना, यहाँ से चले जाओ। नंबर 19, बैठना, ची, चीख सुनकर वो उठ बैठा। नंबर 20, चुकना, वो नमाज पढ़ चुका है।
रावलपिंडी बोर्ड का पेपर हमारे पास आ गया, पेपर नंबर 13 है। नंबर 1, मेहनत पसंद हुर्दमन डैश का शागिर्द है कमाल। नंबर 2 है मौलाना जफर अली खां के अखबार का नाम डैश था जमींदार। नंबर 3, मौलवी साहब को अपनी किताबों में डैश ही पसंद था तर्जमा अल कुरान। नंबर 4, अलामा इब्न जोजी थे मुहद्दिस। नंबर 5, नवाब मोहसिन मुल्क की एक ही तसनीफ है जो डैश है हालत मजहबी। मुताबिकत और हरूफ का इस्तेमाल अब जी। नंबर 6, मेमारों ने मकान पुल और दुकान बनाई। नंबर 7, हमने कश्मीर के पानियों को डैश पाया ठंडा। नंबर 8, डैश में मसरूफ हूँ इसलिए नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं मसरूफ हूँ। नंबर 9, लड़कियों ने कहा हम जाएंगी। नंबर 10, कलम किताब यहाँ रखे हैं। उसके बाद जी नंबर जीम पे रमूजों का आफाक वगैरह वक्फा से मुराद है सख्ता से ज्यादा ठहरना। नंबर 12, किसी का कौल नकल करना हो तो अलामा इस्तेमाल करते हैं हुसैन की। नंबर 13, अगर फिक्रे में हैरत का इजहार हो तो आहर पर अलामा इस्तेमाल होती है इस्तजाबिया। नंबर 14, अलामा इकबाल फरमाते हैं इस फिक्रे के आहर पर अलामत आएगी राबता। नंबर 15, दुआया फिक्रात के लिए अलामत इस्तेमाल की जाती है ये इस एक्सक्लेमेटरी साइन, मतलब कि ये जो है ना सिंबल है, इसको उर्दू में कहते हैं नदाइया या फजाइया। ये नजर आ रही है पहले नंबर पे आपको। उसके बाद ये दुरुस्त इमदादी अफ़ाल का इस्तेमाल कीजिए। सकना का बनाना अपने मोबाइल, मैं मोबाइल खरीद सकता हूँ। बैठना, ये है जी सरमद इज्जत गंवा बैठा। नंबर 18, चाहना, तुम्हें किताब पढ़नी चाहिए। नंबर 19, डालना, तेरे वादों ने मार डाला। नंबर 20, आना, लड़के पैगाम दे आए। रावलपिंडी बोर्ड का आ गया जी पेपर नंबर 14 हमारे पास अब। नंबर 1, किसी मरे हुए घोड़े की यादगार है ये किस शायर का मिसरा है इब्ने इंशा। नंबर 2, मकरान के गवर्नर का नाम था मोहम्मद बिन हारून। नंबर 3, नेहरू रिपोर्ट पेश हुई 1928। नंबर 4, टेलीग्राफ किसने इजाद किया फिनले मोरस। नंबर 5, गयूर जंग का खिताब किसे तजवीज़ हुआ मौलवी नज़ीर अहमद। मुताबिकत वाले आ गया। अब वो घर ना गया डैश चला गया बल्कि काला चला गया। नंबर 7, जूं जूं दुआ की तू मर्ज बरता गया। नंबर 8, सुबह हेजी मेरा ममूल था। नंबर 9, कामयाबी और नाकामी अल्लाह ताला के हाथ में होती है। नंबर 10, उमैर ने ये अमर तजवीज़ किया। उसके बाद जी दुरुस्त जो रमूजों का आप इस्तेमाल कीजिए। नंबर 11, वक्फा की अलामत है, ये कामा के नीचे डार लगा होता है, ये वक्फा की अलामत है। वक़्फ़ लाज़िम का दूसरा नाम है राबता। नंबर 13, इस्तजाबिया की अलामत है, ये एक्सक्लेमेटरी साइन जो नदाइया का सिंबल है। नंबर 14, किसी शख्स के कोल के दोनों तरफ अलामत इस्तेमाल होती हैं वावैन, ये ब्रैक दोनों कामें। नंबर 15, तुम कब आओगे, ये एक सवालिया फिक्र है। उसके बाद जी हमारे पास आ गया ये इमदादी फेल। 16वां है जी होना, इससे कोरोना हो गया, अल्लाह माफ करे। नंबर 17, पढ़ना, वो मुझ से उलझ पड़ा। नंबर 18 है जी डालना, सनम ने मार डाला। लगना, तीर निशाने पर जा लगा, बड़े खतरनाक फिक्रे हैं। नंबर 20, करना, मुझसे रोज मिला करो। पेपर ही खतरनाक लग रहा है ये। पेपर नंबर 15 हो गया हमारे पास, 15 आ गया, 14 हो गया। डेरा गाजी खान बोर्ड का पहला ग्रुप आ गया, पेपर नंबर 15। नंबर 1, अलामा इब्ने होजी किस हवाले से शोहरत रखते थे इल्म हदीस। नंबर 2, औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद हिंदुस्तान में इस्लामी हुकूमत कायम रही 150 साल। नंबर 3, सबक दस्तक के मुसन्नफ का क्या नाम है मिर्जा अदीब।
نمبر 4 علی گڑھ میں کس نے گورن کیا؟ ہندو مہاسب نے۔ نمبر 5 سبق ایک سفر نامہ جو کہیں کا نہیں ہے، صنفی اعتبار سے ہے سفر نامہ۔ نمبر 6 ہے جی مطابقت اور حروف والے آگے۔ لڑکیوں نے کہا ہم کھانا کھا رہی ہیں۔ نمبر 7 وہ حافظ قرآن ہی نہیں بلکہ عالم بھی ہے۔ نمبر 8 بھائی بیٹا بہن بیوی کوئی ساتھ نہ جائیں گے۔ نمبر 18 کلیاتے کے بعد چھپ چکی ہے۔ نمبر 10 سچ اور دیانت انسان کو بہادر بنا دیتے ہیں۔ نمبر جی میں جو رموز و کاف کے استعمال بتانے آپ نے۔ نمبر 11 رنج اور خوشی کے اظہار کے لیے کون سی علامت استعمال ہوتی ہے؟ فجائیہ۔ نمبر 12 ارے میاں ڈیش تم کہاں آ رہے ہو، یہ جی ندائیہ کا سمبل ہے۔ نمبر 13 وقفہ پر توقف کرنا چاہیے، سکتہ سے زیادہ۔ نمبر 14 زاہد ڈیش اسلم اور اکرم گہرے دوست ہیں، یہ کامہ استعمال ہوگا یہاں پہ۔ نمبر 15 رابطہ کی تعریف ہے، وقفہ سے زیادہ ٹھہراؤ۔ اس کے بعد امدادی فعل کے درست استعمال بتانے ہیں۔ 16 پڑھنا بچہ دوڑتے ہوئے گر پڑا۔ نمبر 17 ڈالنا اس نے اخبار پھاڑ ڈالا۔ نمبر 18 رہنا یہاں بارش ہوتی رہتی ہے۔ نمبر 19 لینا یہ قلم آپ لے لیں۔ نمبر 20 دینا اس نے قلم میز پر رکھ دیا۔ پیپر نمبر 16 آ گیا جی ہمارے پاس، ڈیرہ غازی خان بورڈ کا دوسرا گروپ۔ اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد ہندوستان میں اسلامی حکومت قائم رہی 150 سال۔ نمبر 2 سبق تشکیل پاکستان کے مصنف کا نام ہے میاں بشیر احمد۔ نمبر 3 سبق پہلی فتح کے مصنف کا نام تھا نسیم حجازی۔ نمبر 4 ڈاکٹر زیدی کو کیا تھا؟ وہم۔ نمبر 5 ابن انشا کے مطابق ہیلمٹ کا قلعہ کہاں ہے؟ ہملٹ کا، ہیلمٹ نہیں ہے ہملٹ۔ السی نور۔ اس کے بعد نمبر 6 ہے مطابقت کے حروف ہیں جی امجد نے قلم اور کتاب خریدی۔ نمبر 7 ہر طرف گھاس ہے، گھاس اگی ہے۔ نمبر 8 یہاں دھوپ اور روشنی خوب پڑتی ہے۔ نمبر 9 احمد نے یہ امر تجویز کیا۔ نمبر 10 چونکہ وہ بیمار ہے اس لیے غالب نہیں آیا، رموز و کاف۔ نمبر 11 نزائیہ کی تعریف، کسی کو پکارنا۔ نمبر 12 وقفہ کی علامت، یہ وقفہ کی علامت ہے۔ نمبر 13 اس محل کے شرکا کے نام یہ ہیں، یہ ہے جی سکتہ، رابطہ کی علامت ہے یہ ڈبل ڈاٹ والی۔ نمبر 14 غم و غصے کے اظہار کے لیے علامت استعمال ہوتی ہے، فجائیہ۔ نمبر 15 وقف لازم کا دوسرا نام ہے رابطہ۔ اس کا جی امدادی کے درست استعمال، امدادی فعل کے درست استعمال ہیں، پانا کوئی باہر نہ جا پائے۔ نمبر 17 جانا آج جلدی آ جانا۔ نمبر 18 رکھنا کیا حالت بنا رکھی ہے۔ نمبر 19 اٹھنا چور پولیس کو دیکھ کر بھاگ اٹھا۔ نمبر 20 آنا وہ امتحان دے آیا۔ اس کے بعد جی بہاولپور بورڈ کا ہمارے پاس پیپر آ گیا 2023 کا 17واں پیپر ہے۔ ایوب عباسی یونیورسٹی میں کس عہدے پر فائز تھے؟ یہ پروسٹ کے عہدے پر تھے۔ نمبر 2 مولانا جب تک دفتر میں رہتے تھے بڑی رہتی تھی چہل پہل۔ نمبر 3 ڈاکٹر برہان نے پہن رکھی تھی برساتی۔ نمبر 4 محمد بن قاسم نے بصرہ میں ڈیش دن قیام کیا 3 دن۔ نمبر 5 عمر بن عبدالعزیز مذہب کی ڈیش تھے، مجسم تصویر۔ اس کے بعد جی مطابقت اور حروف۔ نمبر 6 ہے جی میں نے قصص الانبیاء الماری میں رکھی ہوئی ہے۔ نمبر 3 وہ صرف ذہین نہیں بلکہ ہوشیار بھی ہے۔ نمبر 8 عورتوں نے کہا ہم کھیلیں گی۔ نمبر 9 وہ اور تم چلو گے۔ نمبر 10 3 جوان 2 بوڑھے اور 1 عورت ڈوب گئے۔
नंबर 11 मुकम्मल ठहराव के लिए लामत इस्तेमाल होती है, ये फुल स्टॉप वाली जो लामत है ना उर्दू में ये वाली होती है। नंबर 12 कोसैन के मुतबादल इस्तेमाल की जा सकती है, हद की। नंबर 13 अलामत, ये किसकी है जी, इस्तिफामिया की। नंबर 14 जुमलिया मुतरजा के लिए अलामत इस्तेमाल होती है, कोसैन की। नंबर 15 तफसील बयान करने के लिए अलामत इस्तेमाल होती है, ये तफसीलिया की अलामत है। नंबर 16 पाना, मरीज मुश्किल से चल पाया। नंबर 17 उठना, जहमी दर्द से बिलबिला उठा। नंबर 18 आना, हम किताबें ले आए। नंबर 19 पढ़ना, खिलाड़ी मैदान में गिर पड़ा। नंबर 20 तुम खाना खा लो, लेना तुम खाना खा लो। ये जी बहावलपुर बोर्ड का आखिरी पेपर हमारे पास आ गया है और हमारा भी एंड हो गया बोल बोल के। ले जी आ गया आखिरी पेपर। हवाई किस मुल्क की रियासत है, अमेरिका की। काफी रिपीट हो जाने आपके। इब्ने इंशा के अफगानी दोस्त ने शैतानी चढ़ा किसे कहा था, रेलवे को। नंबर 3 सबक ही मेहनत पसंद हुर्दमंद में मोहम्मद हुसैन आजाद ने किसको फरिश्ता सिफ्त कहा है। अब ये जो है ना, इसका निशान नहीं था लगा हुआ तो ना मुझे मिला ये। इनका फरिश्ता सिर्फ वही है जो मेहनत पसंद हुर्दमंद है, शायद मेरे ख्याल से यही है। बाकी आप भी अपना तुक्का लगा लें, कुछ देख लेते हैं। अगर किसी को इसका सही आंसर पता हुआ तो नीचे कमेंट में बता दीजिएगा। नंबर 4 चिराग हुस्ने हसरत ने मौलाना जफर अली खां के साथ सैर से बचने के लिए क्या बहाना बनाया, पोलंच। नंबर 5 डॉक्टर बुरहान के मुताबिक अब दरवाजे पर दस्तक कौन देता है, डॉक्टर जैदी का ज़मीर। उसके बाद ये मुताबिकत और हरूफ। नंबर 6 हमने मुल्तान के आमों को डैश पाया, मीठा। नंबर 7 जूं जूं हम बुलंदी पर चढ़ते गए सर्दी तू तू सर्दी बढ़ती गई। नंबर 8 मकतूबात इकबाल छप गई है। नंबर 9 अगरचे वो मेरा बेटा है लेकिन नाफरमान है। नंबर 10 औरतों ने कहा हम आती हैं, रमूजो काफ करने। अब नंबर 1 हतमा की लामत है, मुकम्मल हतमा की लामत इस्तेमाल होती है मुकम्मल जुमले के बाद। नंबर 12 खुशी और हैरत के इजहार के लिए कौन सी लामत इस्तेमाल होती है, ये फजाइया की। नंबर 13 वक्फा की तारीफ है जी, सख्ता से ज्यादा ठहराओ। नंबर 14 आज़ाद कश्मीर के दर्ज झैल अजला हैं, अलामत आएगी, ये जी तफसीलिया की लामत आएगी। नंबर 15 सच है इत्तेफाक में बरकत है, ये डबल साइन डबल डॉट जो है इसको राबता की लामत कहते हैं, ये आएगी। नेक्स्ट ये आखिरी 5 रह गए हैं। पाना, वो लाहौर ना जा पाया। नंबर 17 जाना, जाओ अपना काम करो। नंबर 18 करना, वक़्त पर घर आया करो। नंबर 19 निकलना, बच्चा हादसे में बच निकला। और नंबर 20 वो अक्सर मेरे घर आया आता रहता है। ले ये हमारे पास सारे हो गए। 18 के 18 मैंने आपको करवा दिए हैं। तो 18 को अगर आप 20 से मल्टीप्लाई करवाएं ना, ये 300 से ऊपर ही जाते हैं। यानी कि आप देखें 18 मल्टीप्लाई 20, 360 एमसीक्यूज मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। तो इनमें से आपको पेपर में काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगे, ना भी रहे तो लेकिन आपको अच्छा खासा जो है ना कॉन्फिडेंस मिल गया और आपको आइडिया हो गया कि किस तरह के पेपर में आ रहे हैं। और वो चीज़ें भी मैंने आपको तैयार करवा दी हैं, तो इससे बड़ा फ़र्क पड़ेगा। आपके एक एक नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। जब आप आगे यूनिवर्सिटियों में जाएंगे ना तो फिर आपको पता चलेगा, जब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा तो एक एक नंबर आपके लिए बहुत अहम होता है। तब आप मुझे याद करेंगे कि वाकई सर आप सही कहते थे। तो बच्चों आपने इसको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाया करें, सभी का फ़ायदा होना चाहिए। और ओके जी, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।